बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। भारत और पाकिस्तान के दरमियान कशीदगी में इजाफा, IPL मंसूख कर दी गई। सरहदी दरअंदाजी और ड्रोन हमले भी जारी। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी अपनी इंतहा को पहुंच चुकी है। भारतीय ज़राए अबलाग के मुताबिक भारतीय फ़ज़ाइया ने पाकिस्तानी F-16 लड़ाका तैयारा मार गिराने और पायलट्स को गिरफ्तार करने का झूठा दावा सामने आया है, जिसे पाकिस्तान ने यकसर मुस्तरद कर दिया। भारतीय मीडिया ने रात भर अपने मीडिया पर सर्कस लगाए रखी और झूठी खबरों का बेबुनियाद प्रोपेगेंडा अभी भी जारी है। भारतीय मीडिया ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया है कि भारतीय फ़ज़ाइया ने लाहौर, कराची और दीगर अहम शहरों पर हमले किए और इन्हें सर्जिकल स्ट्राइक करार दिया, लेकिन सुबह होते ही इन तमाम इलाकों में मामूल की सूरत हाल बरकरार रही। इस पर आलमी ज़राए अबलाग ने कम ही तबसरा किया, जिससे इन दावों की सच्चाई पर सवालात उठ रहे हैं। इस बढ़ती हुई कशीदगी के बायस भारतीय हुकूमत ने IPL के मैचेस को मुलतवी या दूसरे मुल्क मुंतकिल करने पर गौर शुरू कर दिया। क्या रहे कि कल धर्मशाला में होने वाले एक मैच में अचानक फ्लड लाइट बंद कर दी गई और तमाशाइयों को मैदान से बाहर निकलने का अमल किया गया, जिसे बाद में तकनीकी खराबी करार दिया गया। ताहम ज़राए का कहना है कि ये इकदाम मुमकिना हमले के खदशात के पेश नज़र किया गया था। पाकिस्तानी फौज ने भी तस्दीक की कि भारतीय ड्रोन्स ने पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों जैसे कि विहाड़ी, बागबतन और ओकाड़ा में दरअंदाजी की कोशिश की। इन ड्रोन्स में कम से कम 35 को पाकिस्तानी फौज ने मार गिराया। ज़राए के मुताबिक इन ड्रोन्स में इसराइली साख्ता ड्रोन्स भी शामिल हैं, जिससे भारत और इसराइल के दरमियान मुमकिना मुश्तरका फौजी कार्रवाई के इम्कानात पर सवालात उठ रहे हैं। इस कशीदगी के माहौल में आलमी सतह पर रद्द-ए-अमल भी देखने को मिल रहा है। अमेरिका ने दोनों ममालिक को न्यूक्लियर जंग से गुरेज करने की हदायत भी कर रखी हैं और वाज़ेह कर दिया है कि वो इस तनाज़े में मुदाखलत नहीं करेगा। दूसरी तरफ सऊदी अरब, ईरान और चीन की जानिब से इस सूरत हाल को हल करने के लिए सफारती कोशिशें तेज़ की जा चुकी हैं। तजियाकारों का कहना है कि इस वक्त खित्ते में एक बड़ी और तवील जंग का इम्कान बढ़ता जा रहा है, जिसका असर न सिर्फ भारत और पाकिस्तान बल्कि पूरे जनूबी एशिया में पड़ेगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। मारूफ फ्रांसीसी अखबार ने भारतीय फ़ज़ाइया की नाअहली का पोल खोल दिया। फ्रांसीसी अखबार के मुताबिक पाकिस्तान में फौजी ऑपरेशन ने भारतीय फ़ज़ाइया की कमज़ोरियों को ज़ाहिर कर दिया। भारत के लड़ाका तैयारों बिलखसूस राफेल का तबाह होना भारतीय फ़ज़ाइया के लिए शदीद शर्मिंदगी और धचका है। भारत ने कम से कम 3 लड़ाका तैयारों के नुकसान को तस्लीम कर लिया है। पाक फ़ज़ाइया के हाथों तबाह होने वाले भारतीय लड़ाका तैयारों में राफेल भी शामिल हैं। भारत के सिक्योरिटी ज़राए ने फ्रांस की खबरसां एजेंसी को तैयारों की तबाही के हवाले से तस्दीक की है। भारत ने अपनी फ़ज़ाइया की इस्तेदाद बढ़ाने के लिए 2016 में 36 राफेल तैयारे तकरीबन 8 अरब यूरो में खरीदे थे। दिसंबर 2024 में भारत के ऑडिटर जनरल की एक रिपोर्ट में भारतीय फ़ज़ाइया के तकनीकी मसाइल और तरबियत पर संगीन सवालात उठाए गए थे। 15 साल इंसदाद दहशतगर्दी की कार्रवाइयों की वजह से जंगी ऑप्शंस का भारत से ज़्यादा तजर्बा है। वाज़ेह है कि पाकिस्तान के पास भी जदीद फ्रांसीसी और चीनी साख्ता लड़ाका तैयारे भारत के मुकाबले के लिए मौजूद हैं। भारत ने मीडिया को लड़ाका तैयारों की तबाही की खबर हटाने पर मजबूर किया। दफाई माहरीन का कहना है कि बैनुल-अक़वामी जरीदे की भारतीय लड़ाका तैयारों की तबाही की खबर मोदी हुकूमत और भारतीय फ़ज़ाइया की नाअहली को ज़ाहिर करती है। भारतीय फ़ज़ाइया की नाअहली और भारत के बुज़दिलाना हमले और शर्मिंदगी पर बैनुल-अक़वामी मीडिया ने भी मेहर साबित कर दी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। भारतीय फौज पाकिस्तानी अफवाज के हाथों शिकस्त खाने के बाद लाइन ऑफ कंट्रोल पर शहरी आबादी को निशाना बनाने लगी। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक भारतीय फौज ने हजीरा, फॉरवर्ड कोहोटा और खोई रट्टा में सिविल आबादी को निशाना बनाया। भारतीय फौज की बिला इश्तियाल फायरिंग से 5 आम शहरी शहीद और 7 जख्मी हो। सिक्योरिटी ज़राए का इस हवाले से कहना था कि भारतीय फौज शहरी आबादी पर भारी हथियारों का इस्तेमाल कर रही है। पाक फौज की जवाबी कार्रवाई में भारतीय फौज की तोपें खामोश हो गईं। दूसरी जानिब भारतीय फौज 3 राफेल लड़ाका तैयारों समेत 5 जंगी तैयारे तबाह होने के बाद ड्रोन तैयारों से हमले करने पर उतर आई और 2 रोज़ के दौरान भारतीय फौज की जानिब से भेजे गए इसराइली साख्ता 35 ड्रोन अब तक तबाह किए जा चुके हैं। अमेरिका में तैनात पाकिस्तानी सफीर रिजवान सईद शेख का कहना है कि भारत की जानिब से लगातार तीसरे रोज़
جارحیت کی جا رہی ہے۔ بھارت یہ مت سمجھے کہ پاکستان اس پر خاموش رہے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں پاک بھارت جنگ ہمارا مسئلہ نہیں، دور رہنا ہی بہتر ہے۔ امریکی نائب صدر نے دو ٹوک پیغام جاری کر دیا۔ امریکہ کے نائب صدر جے ڈی وینس نے کہا ہے کہ پاک بھارت تنازعہ ان کا مسئلہ نہیں، وہ اس جنگ کے بیچ میں نہیں پڑیں گے۔ امریکی نائب صدر نے ایک انٹرویو میں کہا کہ بھارت اور پاکستان کے درمیان تنازعہ بنیادی طور پر ہمارا مسئلہ نہیں ہے۔ حالانکہ وہ اور صدر ڈونلڈ ٹرمپ دونوں ممالک کو کشیدگی کم کرنے کے لیے ترغیب دے رہے ہیں۔ امریکی نائب صدر نے مزید کہا کہ بھارت نے پاکستان پر حملہ کیا جس کا پاکستان جواب دے رہا ہے، اور ہم جو کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ ان لوگوں کو تھوڑا سا کشیدگی کم کرنے کی ترغیب دینے کی کوشش کریں، لیکن ہم ایسی جنگ کے بیچ میں ملوث نہیں ہوں گے جو بنیادی طور پر ہمارا مسئلہ نہیں ہے، جس کا امریکہ کی اسے کنٹرول کرنے کی صلاحیت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ امریکی نائب صدر کا مزید کہنا تھا کہ آپ جانتے ہیں امریکہ بھارتیوں کو ہتھیار ڈالنے کے لیے نہیں کہہ سکتا، اور نہ ہی ہم پاکستانیوں کو ہتھیار ڈالنے کے لیے کہہ سکتے ہیں، اور اس لیے ہم اس معاملے کو سفارتی ذرائع سے آگے بڑھاتے رہیں گے۔ جبکہ جے ڈی وینس نے مزید کہا ہماری امید اور توقع یہ ہے کہ یہ ایک وسیع علاقائی جنگ یا خدا نخواستہ ایک جوہری تنازع میں نہیں بدلے گا۔ فی الحال ہمیں نہیں لگتا کہ ایسا ہونے والا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ نے سعودی عرب کے ساتھ جوہری معاہدے کے لیے اسرائیل سے تعلقات قائم کرنے کی شرائط واپس لے لیں۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق یہ اقدام ایسے وقت میں سامنے آیا جب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ 13 مئی کو سعودی عرب کے دورے پر جانے والے ہیں، جہاں $100 ارب سے زائد کے ممکنہ دفاعی معاہدوں اور دیگر معاشی امور پر بات چیت متوقع ہے۔ روئٹر کی رپورٹ کے مطابق یہ تبدیلی امریکہ کی جانب سے بڑی سفارتی لچک کے طور پر دیکھی جا رہی ہے، اور اسرائیلی سفارتکاری کے لیے اسے بڑا دھچکا قرار دیا جا رہا ہے۔ سابق امریکی صدر جو بائیڈن کے دور میں امریکہ نے سعودی عرب پر اسرائیل کو تسلیم کرنے کی شرط عائد کی تھی، تاہم غزہ میں جاری اسرائیلی حملوں اور عرب عوام کے سخت رد عمل کے باعث سعودی عرب اسرائیل کے ساتھ تعلقات کے قیام میں دلچسپی نہیں رکھتا۔ یہی وجہ ہے کہ واشنگٹن نے اپنی شرائط واپس لے لی ہیں تاکہ جوہری مذاکرات آگے بڑھ سکیں۔ تاہم روئٹر کی رپورٹ کے مطابق فی الحال کوئی معاہدہ ہونے کا امکان کم ہے، کیونکہ سعودی عرب امریکہ کے جوہری ہتھیاروں کے پھیلاؤ سے روکنے والے اصولوں کو تسلیم کرنے پر تیار نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سعودی عرب اپنی سرزمین پر یورینیم افزودگی کا حق بھی چاہتا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں چین اور روس کی قربت عروج پر، شی جن پنگ کی ماسکو میں پیوٹن سے اہم ملاقات۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق چینی صدر شی جن پنگ نازی جرمنی پر سوویت یونین کی فتح کی تقریب میں شرکت کے لیے ماسکو میں موجود ہیں، جہاں انہوں نے روسی ہم منصب ولادیمیر پوٹن سے ملاقات کی۔ دونوں رہنماؤں نے یوکرین جنگ کو نیو نازیزم کے خلاف ایک نئی جدوجہد قرار دیا۔ چینی صدر شی جن پنگ نے روسی صدر کو اپنا عزیز دوست قرار دیتے ہوئے کہا کہ چین اور روس یک طرفہ اقدامات اور عالمی غنڈہ گردی کے خلاف کھڑے ہیں۔ چینی صدر نے کہا کہ ایک کثیر قطبی عالمی نظام کی حمایت کرتے ہیں، ہم جدید دور کے نازیزم اور عسکریت پسندوں کے خلاف کھڑے ہیں، ہم مل کر دوسری جنگ عظیم کی اصل تاریخ کو اجاگر کریں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ سعودی عرب میں روسی صدر ولادیمیر پوٹن سے ملاقات کا کوئی امکان نہیں۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے صحافیوں کو بتایا کہ مئی کے وسط میں سعودی عرب میں روسی صدر سے ممکنہ ملاقات شیڈول میں نہیں ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ انہیں نہیں لگتا کہ ان کی روسی صدر سے خوشگوار بات چیت ہو رہی ہے، اس لیے روسی صدر سے ملاقات کی بات کرنا قبل از وقت ہوگا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔